ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ حمدا طیبا کثیرا للہ الواحد القہار، الصلاۃ والسلام علی النبی الامی المختار وعلی آلہ وصحابہ الابرار الاخیار الی یوم القرار۔ اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، صدق اللہ مولانا العظیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ عاشقان نبی کی ہے دل کی صدا، عاشقان نبی کی ہے دل کی صدا، سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے۔ عاشقان نبی کے ہے دل کی صدا، سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے۔ اور بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے، بھر کی جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے۔ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے۔ محترم بزرگوں، نوجوان دوستو، حسب وعدہ سلسلہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد خطاب میں جو کو موضوع ہے وہ ہے محبت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محبت شروعات کیا تھی؟ پہلا ان کے بارے میں جانکاری ہوئے، اردو میں کہتا جاننا، کہیں کہ جانو، شروعات یہاں تھی۔ کہیں پٹھیا پہچاننا، ادھر اوڑک، پہلے تو خبر پہ جھپڑو کوئی ویکتی آئے، اچھا نا موبائل ٹی وی جو زمانہ ہی مارو ڈسے وٹانا کا پہلے ایڑو تھی دو کہ بادشاہ وقت اگر پبلک میں آتے تو پبلک سننے نہ ان کے، تو پہلو اسٹیپ ہے کہیں کہ جاننا، کہیں پٹھیا پہچاننا، اور کی گن جاننا پہچاننا، کہیں پٹھیا تعلق سبند، ترے اسٹیپ تھا۔ کہیں پٹھیا سبند، پٹھیا دوستی، تیں پٹھیا محبت، انہیں تیں پٹھیا عشق۔ محبت اگر حد تھی اگیا ودے تو عشق دوا دے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیڑو ایمان ہوں گو، ایمان میں حضور جی نسبت سے ان منزل متے ہوں گے۔ محبت انہیں عشق، ان کی حقیقت کرو ہے اج واز میں آنکے سامنے پیش کریاں۔ سوتھی پہلا ایک گال سمجھی گنو، اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرمائے لقد جاءکم رسول من انفسکم، آوٹے رسول آیا آمدت، عزیز علیہ ما عنتم، آئے اگر تکلیف میں ہو تو انہی کے دکھ چیئے، تکلیف پانکے دکھ مصطفیٰ کے، انہیں کیڑا پانجا چاہک حدیثیں جو مطالعہ کریں تو خبر پوندی الگ الگ
अलग हदीस में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती केडी वडी परवाह हिकिड़े हदीस में जो दरिया में तूफान वधारे हुए तो कश्ती में सफर न करी जा, कारण के तूफान से आंधी होड़ी बुड़ी होंगी। उन जमाने में मशीन स्टीमर होता हो ना, वधारे तूफान हो तो दरिया में सफर न करी जा, तकलीफ आके थींदी अने परेशान आओ थींदो से। गोया के मुस्तफा चई रहा जिन मकान जी छत मथे पारा पीट न हुए, रसूलुल्लाह फरमाइए था कि उन मथे रात जो सुम जाना। पारा पीट समझो तो ऐसा गांव में लगभग मरे समझे था, छत मथे जो को वाड़ बना दी थी ना 72 फुट की दीवार, इनके पारा पीट चवा दी। ई न हो तो छते न सुम जा, खबर नहीं जो अध रात जो निंदर में आए हली निकलो नीचा छड़ी को तकलीफ आके थी अने परेशानी मुस्तफा की थी। एकड़ी हदीस में रात जो सुमो अने आ जो बिस्तर पियो है ते हिकार विछाण के छंडी जा, विछाण के छंडी जा पोए समझा निजारा की जीव जंतु हुए तो बाहर निकली वञे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन जमाने में लाइट न हुई, घरे में दिया बरदा चिराग। सरकार फरमायो तो रात जो सुमो निंदर जो टाइम थिए तो दियो जाए उच्चा, केड़ा के एड़ो न बने कि तेज हवा लगे अने मकान की आग लगी। कई वक्त एड़ो बने हुए है गामड़े में, देहात में, जंगल में, आबादी में। यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत जा एड़ा खैर खाई कि उम्मत जी तकलीफ मुस्तफा वटा थी बर्दाश्त न थी। जॾहिं मुस्तफा एड़ा उम्मत जा खैर खाई तो उम्मत मथे नबी जा 8 हक, 8 हक। पहलो हक ईमान, हुजूर मथे एड़ो ईमान गनी अचणो जो हुजूर के छड़े में बेकुरा निगाह न हुए, बस मुस्तफा के मनो, मुस्तफा मते ईमान गिनिए तो निजी गाल मनो, उन्हीं मते अकीदो रखो, सजा हाजत रवा उन्हीं के मनो, ईमानी है। अगर जाहिलियत में अनजाने में अगर कोई हुजूर जी गुस्ताखी करे या हुजूर के छड़े ने बेकुरा पंहिंजी तवज्जो दे तो वो दीन इस्लाम जो सख्त हुक्म है उन मथे हिकिड़ो दाख़िलो ॾियां। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हिकिड़ो दाख़िलो ॾियां तो समझी वेंदा। मदीने में हिकिड़ा यहूदी हुआ, यहूदी विद्वान आलिम हुआ, अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जबरदस्त आलिम हुआ, मुसलमान थिया। यहूदी धर्म पहला अपनायो थे अने कलमो पढ़िया था, हाणे मुसलमान थे, हाणे इस्लाम मथे अमल करणो इन मथे ज़रूरी थियो। नमाज चालू क्यों, रोज़ा रखियो, तिलावत कुरान क्यों, हर चीज इस्लाम जी अपनायो। पर वो वस्तु अड़ी सुन जाओ, हिकिड़ो उठ जो गोश्त यहूदी धर्म में हराम, उठ जो गोश्त, ई उठ जो गोश्त न खे। एड़ी रीते ऊंटनी जो खीर यहूदी धर्म में हराम। अब्दुल्ला बिन सलाम विद्वान आलिम में विचार क्यों जे यहूदी धर्म में ई वो वस्तु ना जायज है, पर इस्लाम में जायज है। पर इस्लाम में फर्जियात ने जो आके उठ जो गोश्त खेणो खपे, वाजिब के फर्ज न है। ऊंटनी जो खीर आके पीणो खपे, एड़ो फर्ज के वाजिब न है। ई विचार श्रेणी होनी चाहिए। विचार क्यों जो आऊं उठ जो गोश्त न खिया, ऊंटनी जो खीर न पिया तो वो नज़म मथे अमल हले, यहूदी धर्म मथे पण अमल हले अने इस्लाम मथे दाइया जाओ। अल्लाह ताला के ये अदा पसंद ना आवे, ईमान करे के जवा दे। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान। ऐ ईमानदारो, इस्लाम में आया हो तो पूरा इस्लाम में दाखिल थी वञो।
اللہ پاک ایتری پن چھوٹ نہ دینے اگر مسلمان تھے آئے ہو تو مکمل سمپورن اسلام میں آتو ولا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان کے نقش قدم متے نہ ہلو انہو لکم عدو مبین شیطان آدھو کھلم کھلا دشمن ہے مطلب ہی جو ایمان اگر آئے تو مکمل سمپورن ایمان کہ ایک مارو اج پانجا مسلمان جہالت میں دین کے سمجھے نتا ہڈا پن ونجن ہوڈا پن ہی کریاں وٹھا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم سنی گن گیا پوری ذمہ داری سے جاتا غیر مذہب جا جتی شعائر ہیں شعار یعنی ان کی عبادت پوجا پاٹ غیر کون کی پوجا پاٹ ان جی مجارہ اگر کوئی مسلمان بھاگ گنے تو ایمان مجاتی نکلی گئی نکاح ٹوٹی ہوئی ان جی نماز جنازہ جہاں سودی کلموں پڑھی یا نہ پاچو مسلمان نہ کیے تہاں سودی ان کی نماز جنازہ نہ پڑھا دے ان کی زیارت پر نہ پڑھا دے ان کے مسلمان کے مجانہ شامل پر نہ کرا دے ایڑو سخت حکم ہے کام کے اسلام جو پورو مدار ایکیشور واد اسلام چالو تھی تو لا الہ الا اللہ دیو کوئی خدا نہیں اللہ ہکڑو ہے اللہ ہکڑو ہے پہلا میں پہلا جو کو معبودان باطل ہے انہی جو انکار کرے خدا سوا کہیں کے لتا مانو ہکڑے اللہ کے منو اسلام تو ایمان ہی ہے جو مکمل حضور علیہ السلام کی ذات اللہ نے ان کے رسول کے منو انہی کے لائے ہوئے مذہب کے سویکارنو ان جو نالو ایمان تو پہلو حق کا ایمان دیو حق حضور جو دیو حق کا اتباع اتباع اترے حضور جے چیلے تے حل سبحان اللہ اتباع یعنی حضور جے چیلے تے حل فتبعونی یحببکم اللہ قرآن کے مجھے محبوب دنیا والے کے چاہیے دو اگر اللہ سے محبت کرے ہوتا اللہ کے چاہے ہوتا اللہ کا محبوب بنےلا منگوتا تو مجھے چیلے تے حلو آؤں کھیاں تو ایڑی ریتے کھیو پانی پیاں تو ایڑی ریتے پانی پیو آؤ سما تو ایڑی ریتے سمے جو طریقوں اپنایو آؤ ہلا تو ایڑی ریتے ہلو یعنی سمپورن موجی زندگی کے اپنایو اللہ تعالیٰ کے تو یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ آن سے محبت پر کریں دو انہیں اللہ تعالیٰ آنجا گناہ پر معاف کریں دو یہ حضور جے چیلے متے حلنو ان جو کمال انہیں گھنے وقت حضور جی سنت انہیں حضور جو طریقو ان کی خوبیوں کمالات سمجھے میں نہ آتے مارو نتیوں سمجھے میں آتے تو ای پانچی عقل جو قصور ہے ہکڑو داخلو دیا آنکے مکھ اچانے مارو تھوڑا آسودہ ہیں ہکڑو زمانو ہو کے کھادے پیدے جی چیزیں جی کمی کھیر گھر پورتو ہوئے تیل اوچھو ہوئے نہیں ہوں پن چیزوں ہانے پانی نتی ملے وچارتا کرو مجھے بچپن میں سمرے پانچے گام جے مجانا بوترے واجوں ہوئی وہاں تھی پانچوں ماں بینوں پانی بھری ہیں کپڑا دھوتے لائے تے ونے کہیں گواڑی تے ونے پانی جی ایڈی تکلیف ہے بے چیز تا کھیر ہے تیل ہے گھی ہے یہ تا گھنا مشکل گال تو ان زمانے میں رسول اللہ کیوں جو اگر کھادے جی چیز میں مکھی چھنی پہ مکھ چھنی پہ ہو گئے نہ دی جا ہوئے مکھ کے بوڑے شریر ہے ڈبائے وچ جا مجھے گال سمجھو تھا ڈبائے وچ جا کوئی 12 پھینکے دی جا کوئی وہ چیز کے واپرے سکو تھے استعمال کرے سکو ان جو کارن علماء حدیث کے حوالے سے جو ہیں کارن کرو کہ مکھ جو کوئی نا مکھی ان جا وہ پر وہیں تھا وہ پک وہیں تھا ہکڑے میں شفا ہوئے انہیں ہکڑے میں بیماری ہوئے بیماری انہیں شفا مکھ جنتا نے چھنے تھی نیری جا رسول اللہ جی حدیث متے قربان وے جا مکھ چھنے بیری بوئے پک ان جا پانی یا کھیر جے مجارہ نہیں وجے ہکڑو پک بوڑی دی جن جے مجارہ بیماری ہے او پک پہلا بوڑی دی جن جو بعد اگر آئیں ان کے دبائے چھڑیں دا تو بیماری جو بدل بیو پک جے میں اللہ تعالیٰ شفا رکھے ہیں ان جو عدل بدل دے گئے ہنے پانچے عقل میں نہ آتے
અહીં વાપર્યો કે ન વાપર્યો, ઊંચી થયો કે ન થયો, પણ इन मथे विश्वास रखणो, रसूलुल्लाह मथे ईमान गिनी अचणो ज़रूरी है। ये दूधी है ना, दूधी रसूलुल्लाह के पसंद हुई। રીંગણા પૂરી જિમ્મેદારી से आंदो, रसूलुल्लाह जिंदगी में कदे ना खाते। अज जी साइंस चेती कि રીંગणे में कोई फायदो ना है, गरम में एसिडिटी थी, पेट में गर्मी थी, जेके पर थींदो है मेडिकल साइंस इंदो जेके पर फैसलो करे आऊं जो को पढ़े हुई था। दूधी कद्दू शरीफ दुनिया की कोई एड़ी मेडिकल कॉलेज के मेडिकल साइंस की सिस्टम में जो कोई बयान के हुए कि दूधी जे में जरा कोई जातो नुकसान है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वधारे सब्जी में दूधी के इस्तेमाल करींदा, हर साग में दूधी शरीफ के रसूलुल्लाह इस्तेमाल करींदा। उलमा कहता आंके शौक वे रसूलुल्लाह जी अदा के अपनाए जो तो दूधी के कद्दू के खे जा, पर आंके ठीक न लगे, आंजी तबीयत मंजूर न करे तो दूधी के न खे जा, पर खबरदार कद्दू शरीफ की बुराई न करी जा। रसूलुल्लाह जी पसंद के नापसंद ईमान जो नुकसान है। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अबू हनीफा जा शागिर्द है, हनफी मजहब जा जबरदस्त इमाम है। रिवायत में अचे तो कि हिकिड़ो माण्हू हजरत इमाम अबू यूसुफ के सामने चयईं रसूलुल्लाह दूधी न करो ॾिठो ई खाधो माज़ल्ला, वो मुसलमान चेवा चे रसूलुल्लाह हिन न करो ॾिठो, हिन के पसंद क्यों। इमाम अबू यूसुफ रिवायत में अचे तो तलवार कढी करो, उनके क्यों तो हेवर हेवर कलमों पर, अगर कलमो नहीं पढ़े तो ही मुझी तलवार तो दो फैसलो करेंगी। रसूलुल्लाह जी पसंद की वस्तु के नापसंद करे अने कोई इस्लाम में तो बाहर निकली तो ही आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी पसंद है अने हुजूर जो चीलो, हुजूर जो तरीको अने हुजूर जी इत्तिबा है समझ में अचे। हिकिड़ो ॿियो हदीस के हवाले से वाक़ियो सुनाया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज ते विया। उन जमाने में सफर उठते हैं, घोड़े ते खच्चर ते, इनसे सफर थींदो। घोड़े मथे सवार हलिया वञे तो लश्कर कई काफिले वारा पण भेगा आहिनि। जंगल में हिकिड़ो झाड़ हो, बावर जो झाड़, कोई कंधे वारो दरख्त हो। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उमर फारूक जा फर्जंद ही अने सुन्नत रसूल जी अदायगी में उलमा लिखियो आयो कि इनसे वडा घणे ओछा सहाबा हो, एड़ा शौक हो आका जी सुन्नत अदा करे। सीन में हिकिड़ो बावर आयो तो इन्हीं जे घोड़े के बावर नीचा थी हलाए, बावर नीचा थी ॿिया वड़े हेॾी वाट पई है, माण्हू हिनकुरा थी वञनि था, पिंड से बावर नीचा इनके घोड़े के हलाए। अॻियां घोड़ो निकिरी वियो, पाछो वारियो सुनी गंजा हुजूर जी इत्तिबा करे की जवाजे ॿियार घोड़े के उन झाड़ नीचा हलाए। घोड़ो आर पार निकरी वियो, त्रैयार आया, घोड़े के पाछो वारे अने डोगे के ऊंचो क्यों, सर ऊंचो क्यों, सर ऊंचो के एतिरो सूजी के लगभग उभा थई विया ने मथे ते जो अमामो शरीफ हो ने ई कंधे में अटकी रहियो। ई सहाबा ॾिठो वटे, ॿिया जेको साथी हुआ ॾिठो वटे अने जिन टाणे अमामो अटकी रहियो तो घोड़े के रोके ने अमामे के कंधे में जाती कढियो, पाछो अमामो ॿधियो ने अॻियां वधिया। सहाबा जेको साथी हुआ पुछियो कि सम्झाणो न, ही हेॾो मार पियो झाड़ बावर नीचा थी हलिया, हिकिड़ो ॿ वक़्त घोड़ो आर पार निकिरी वियो, त्रैयार जोरे मथे के अमामे के कंधे में फसाया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा चवनि था कि ह्यां थी निकिरो सेन तो मुझे आका जी हिकिड़ी याद अची वई। कई वरे पहला मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ह्यां थी वटाणा सवारी ते सवार हुआ, उनटाने झाड़ निंडो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ नीचा थी वटाना तो आप जो अमामो शरीफ हिन झाड़ जे में जरा अटकी रहो। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी जे जनावर के रोक्यो अने अमामो कढी ने सर ते बध्यो, ह्यां थी वटाणो से तो मुझे गैरत ईमान कबूल न के हिन जगह मथे वञा अने मुझे आका जी सुन्नत अदा न करे।
हेड़ा दीवाना आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा सहाबा हुआ। तो हुजूर जो पहलो हक हुजूर मते संपूर्ण ईमान, हुजूर जो ॿियो हक आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इत्तिबा एतिरे हुजूर जे चीले मथे हलणु वो वस्तु। हुजूर जो टियों हक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इताअत। इत्तिबा ने इताअत में फर्क है। इत्तिबा जी माना है चीले मथे हलणु ने इताअत जो माना है त्यों करणु। बोले वारो बोले उनजो त्यों करणु, उनजो नालो है इताअत। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के जेकी आकाम नाफिज क्यों, उम्मत मथे वाजिबुल अमल, कारण के महबूब जो हुक्म है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे दरबार में एक सहाबी आया, सहाबी सुने जड़ी गाल, हाथ में सोन जी विंडी है। इस्लाम अञा नओं नओं आयो, एतिरे इस्लाम जा मरे आकाम मिणी के ख़बर पर न हुआ। कॾहिं कॾहिं कोई ई वीचार ना अचे भला रसूलुल्लाह जा साहबा हुजूर जे सामने सोन जी विंडी पेरे आया, इस्लाम न हुओ, मिणी के तमाम अहकाम जी ख़बर न हुई। अने मरे माण्हू के रोज़ पण हाज़िरी न ॾींदा हुआ। अलॻि अलॻि प्रांत में वेचारा रे वारा साहबा कॾहिं कॾहिं पण मुख थींदा हुआ। हुजूर जे सामने आया न सोन जी विंडी पेरेली। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ॾिठो, उनके चयो आंजी विंडी कढो। विंडी कढी ने ॾिनो। हुजूर 12 घा कर दे। विंडी तो कीमती है न, अॼुकल्ह त 50-60 जी हिकिड़ी विंडी थी। उन ज़माने में पाण सोन त कीमती जो। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो आई करो चाहियो था जे कयामत जो ॾींहुं आंजे हथ जे मिजाना जहन्नम जी आग जी अंगूठी पेरे में अचे। सोन जी अंगूठी पहनी मर्द के, सोन जी खाली विंडी न, चैन, हार, गले में कड़ा, हाथ में कड़ा, कोई पण जातो सोन जो दागिनो मर्द के पहनो हराम है। हुजूर चो आई आके मंजूर है हाथ में कयामत जो ॾींहुं जहन्नम जी आग जी विंडी आके पेरे में अचे। ओ कमा काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही चई न हुजूर रवाना थी विया। वो सहाबी जंहिंजी विंडी सरकार फुगाए ॾिनो अञा पई है, सहाबी पण उठाए ॾिया मरे चयो ॾिया। जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सामने आई विंडी पेरे आया ने विंडी पेरनी हराम है सोन जी। एतिरे आका नाराज थिया, फुगाए ॾिनो, हाणे खणी ॾिनो। आई पेरी जा न घरवारी के ॾेई ॾींदा, यकीन इनजा पैसा उबा करी जा। सहाबा हुजूर जी इताअत जा केड़ा दीवाना हुआ। अरे मुस्तफा मुझो आका मुझो महबूब जिन चीज के घा करे ने फुगाए ॾिनो आ उनके खणा, मुझे ईमानी खैरत इन बात के कबूल नहीं करे। हेतिरा माण्हू समझाया पण उस सहाबी उन विंडी के हथ न लगाए। इहे इताअत आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतरे हक था। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चौथो हक उम्मत मथे मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दिल अने जान से वधारे हेडी लंबी चौड़ी दुनिया में सौथी वधारे इंसान के औलाद, परिवार, रिश्तेदार, वतन, पैसो, मकान, जायदाद, प्रॉपर्टी, हर चीज से मोहब्बत हुई, पर ईमान करो है। रसूलुल्लाह क्यों ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन। बुखारी शरीफ की हदीस। आम जाती के जो ईमान क्या सूदी नहीं हले अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं थिए जासूदी उन जे दिल में मुझे एड़ी मोहब्बत हुए जे इन जे पे कना वधारे, औलाद कना थी वधारे, जमीन मथे तमाम इंसाने कना थी वधारे मुझे मोहब्बत न होए त्या सूदी उन जो ईमान कामिल ना है। एकड़ो सहाबी हुजूर वटे अर्ज क्यों मत साआ या रसूलुल्लाह, सरकार कयामत कने? कयामत अल्लाह पाक चंद कयामत ओचिंदी अचिंदी। हुजूर के इल्म हो, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म हो, सहाबा जे सामने हुजूर कयामत के निशाने बताए हुए हैं। लगभग 20 निशाने अलग अलग किताबें में कयामत के बारे में बताए में आवे 20 निशाने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कयामत की तारीख ने बताए किन सन में कयामत थींदी ई पर ना है कारण के तो कोई ओचिंती न लेखा जी, अचानक न लेखा जी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
صحابی پوچھیں متسا یا رسول اللہ، آقا قیامت کدیں؟ سوال سنی نے حضور ان کے سامنے سوال کیوں؟ ما اعتدت لہا، اے قیامت کے بارے میں سوال پوچھے وارا چو تم قیامت لا کرے نے تیاری کرو کیے تو تے کرو تیاری ہے۔ صحابی سبحان اللہ صحابہ جی کو عشق کرو محبت ہوئی، آقا منہ تے ودارے نمازوں نہیں، ودارے روزہ نہیں، ودارے نیکیوں نہیں، ودارے کارے خیر نہیں، پر ہاں آقا منہ کے آن سے محبت ہے، آن سے محبت۔ حضور علیہ السلام جنہیں صحابی بیٹا سنے تن آن سے محبت ہے، تنے حضور چاہوں تو المرء مع من احب، زمین میں دھرتی میں تھے اللہ کی مخلوق میں جا جو کو جیسے محبت کریں دو قیامت کے لیے ان کے ساتھ ہوں گے۔ اگر دنیا دارے سے محبت ہوں گی تو قیامت کے لیے دنیا دارے میں عاشق تھیں دو، اگر کافرانے بے ایمانے سے محبت ہوں گی تو قیامت کے لیے بے ایمانے بیگا ہوں گا، اگر اللہ وارے سے محبت ہوں گی تو قیامت کے لیے اللہ وارے جو ساتھ ہوں گے۔ اتنے سودی کہ تاجدار کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی اگر دل میں محبت ہوں گی تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے لیے حضور علیہ السلام کے جھنڈے کے نیچا انہیں جو حشر فرمائیں گے۔ حضرت انس بن مالک صحابی رسول چینتا جنہیں خبر پہن صحابہ ایڑا خوش تھا جو حضور جو دیدار کرے حضور جو کلموں پڑے اٹھیا اج سوچی ودارے انہی کے خوشی تھی جنہیں رسول اللہ چون جیسے محبت کریندہ قیامت کے لیے ان کے ساتھ ہوں گا۔ کہتا فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابا بکر و عمر و ارجو ان اکون معهم و ان لم اعمل بمثل اعمالهم، حدیث کے الفاظ ہیں۔ حضرت انس بن مالک کہتا تو منہ کے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، ابو بکر صدیق سے محبت ہے، عمر فاروق اعظم سے محبت ہے، حضور کی بشارت کے کارن منہ کے یقین ہے جو قیامت کے لیے منہ جو حشر انہی کے ساتھ ہوں گو، بھلے منہ کا عمل انہی جڑا نہیں پر انہی کی محبت کے کارن اللہ تبارک و تعالی منہ جو حشر انہی کے ساتھ قیامت تو نہیں کریں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی حقیقت ہے۔ حضور سے محبت کرو، دنیا میں فائدہ آخرت میں فائدہ۔ ایک وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کے پوچھیں تھا، حدیث شریف پیر کرم شاہ صاحب سیرت النبی میں سجو واقعہ لکھے آیا ہوں، ٹوک میں آگے سنائیاں۔ حضور حضرت عمر کے پوچھیں تھا، عمر آنکھ دل میں مجھے محبت کتنی؟ عرض کیوں یا رسول اللہ، اولاد تھی ودارے، ماں پہ تھی ودارے، گھرواری تھی ودارے، بھائی بہنیں تھی ودارے، رشتہ داریں تھی ودارے، دھرتی کے تمام انسانیں تھی ودارے، آپ سے محبت ہے۔ وہ جکی نا گڑوں ماں پے اولاد گھرواری بھائی بہنوں رشتہ دار دنیا جو تمام انسان یہ مرے حضور سوئیں اٹھ سنی نے سوال کیوں؟ جان تھی یعنی جان سے ودارے محبت ہے کہ منہ سے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہوا، کھوٹو نہ پوچھے، حقیقت بیان کریں۔ عرض کریے تو آقا انہا فیصلو نہ کیوں، آن سے ودارے محبت ہے کہ جان سے؟ کریلا سنو، آن جو کو علماء کے پڑے ہوئی ہیں جو جان آئے تو انسان ہے، انسان آئے تو محبت رسول ہے، سمجھو تم پانچ جیرائیوں ترے نیکی ہے، عبادت ہے، حضور کی محبت ہے، کلمہ ہے، دین ہے، اسلام ہے، ویچر کو جو جان تو سوچی بیلا آگیا ہے بیوں مرے نیکیوں مر پٹھیا۔ آقا کے چاہوں جو آقا انہا فیصلو نہ ہے کیوں کہ جان سے ودارے محبت ہے کہ آن سے؟ اللہ جو رسول چھاتی تے ہتھ رکھو آئے ہے، حضور چھاتی تے ہتھ رکھو، بس چھاتی کے مصطفیٰ جو ہتھ آئے اللہ جو رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ہتھ مبارک کی ٹھنڈک عمر کے سینے میں پگی، حضرت عمر فاروق اعظم اونٹانے چوں والذی بعثک بالحق الآن احب الی من نفسی،
ان پروردگار کی قسم جن کے دست قدرت میں عمر کی جان ہے، مصطفیٰ آجو حق مجھے سینے کے آئے، حقیقت کھلی ہوئی ہمیں مجھے دل کنا تھی پر ودارے آج محبت مجھے دل کے اندر ہے۔ حضور کرو کیوں الان یا عمر، عمر تو ہیور مسلمان تھے، الان یا عمر، عمر تو جو ایمان ہیور مکمل تھے، جب مجھے محبت کائنات میں ہر چیز کنا تھی ودارے ہوئے، ان جو نالو کی ایمان آنے ان جو نالو اسلام ہے، ای جائے محبت رسول جو حق۔ صحابہ کرام پانچ بولی میں تھے نا کھٹی ویا کھٹی کرے لے گیا حضور جی محبت تو حق ادا کی اللہ جی قسم۔ مکے میں جڑے اسلام پھیلو ہکڑو با مسلمان رسول اللہ جو کلمو پڑھو، ہکڑو با کافر، پے کافر پتر مسلمان، ہکڑو با مسلمان بیو با کافر، کئی وقت شوہر مسلمان بیوی کافر، ہی حالت ہوئی مکے جی مجارہ ہجرت کرے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے تھی مدینے آیا، 1.5 ورے کے اندر بدر جے مجارہ لڑائی تھی، مکے وارن جی انے رسول اللہ جے لشکر دی 1000 مکی جی فوج انے 313 رسول اللہ جا صحابہ مدینے تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے ساتھے لڑائی میں شامل تھے۔ یہ لڑائی کیڑی لڑائی ہوئی؟ 313 صحابہ جنگ بدر میں جو کو شامل تھیا، رسول اللہ چاہو کہ ای گمئی عمل کریے مرے جنتی، بغیر حساب جنتی اصحاب بدر۔ اتروجنا علماء لکھوں تا اگر 313 بدریوں جا نالا کوئی لکھی تھا میں انے ان جو پانی اگر پاگل کے پی رہے میں اچھے، بیمار کے پی رہے میں اچھے تو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے، انہی جو نام ایڑی برکت ہے، انہی جو کارناموں کرو۔ جنگ بدر میں میدان میں آیا، ہکڑو کرا ابو جہل کی فوج ہے، ہکڑو کرا رسول اللہ جا 313 ساتھی، 313 میں پر قریش جن کے لڑائی لڑن دے آتے، ہتھیار ہلائیں دے آتے، جنگ جو قوم اتفاق تھا سندھ ریسی، باقی بیا مڑے انصاری کھیتی واڑی کرے وار، لڑائی جھگڑو انہی جو کم نہ، ایسی نیو ماروے کے 1000 جو مقابلو، پاچھو قریش اج سودی دنیا میں کوئی طاقت ان کے ہرائے نہیں سکئی، قریش مکہ کے وٹا ہارے نہیں، پہلو مقابلو رسول اللہ جو قریش مکہ دے ساتھ میدان میں وہ لشکر آیا۔ ذرا وچاری جا، مولا علی شیر خدا رسول اللہ بیگا، سگا بھا ابو جہل بیرا، سگا بھا ابو جہل بیرا، حضرت امیر حمزہ رسول اللہ دا کاکا رسول اللہ بیگا، سگا بھا حضرت عباس ابو جہل بیگا، ابو بکر صدیق رسول اللہ بیگا، سگو پتر عبد الرحمن ابو جہل بیگو، آئے نہیں لڑائی۔ ذرا وچاری جا، صحابہ کرام اللہ جی قسم حضور جی محبت تو حق ادا کیا، یا رسول اللہ اساں جی جگر دا ٹکڑا ہوئے، اساں جو پی ہوئے، اساں جا بھا ہوئے، تمام رشتہ آدھی محبت میں قربان۔ اللہ تعالیٰ رسول اللہ کے فتح عطا فرمائے، لڑائی پٹھیا حضرت ابو بکر صدیق کا پتر عبد الرحمن مسلمان تھی گیا، ہکڑو دی پے پتر بوئے گالیوں کے وٹھے جنی گالیوں مسلمان تھی گیا، چہتا جا ابا جان بدر جی لڑائی میں ہکڑو ایڑو موقع ہو جا آئیں مجھے آگیا تھی وٹانا، مجھے ہاتھ میں تلوار ہوئی، آئیں مجھے ڈٹھانا ہوا، اگر آؤں چاہیاں تو تلوار جی ہکڑے گھا میں آجو متھو درد سے الگ کرے ہو جا، پر منہ کے خیال آئے ہو جو دھرم الگ ہے، مذہب الگ ہے، کلمہ الگ ہے، تو آئے تا مجھو پے، بس مجھو پے سمجھی نے ابا جان آمد سے آؤں تلوار نہ ہلائے چھڑے گئے،
حضرت ابو بکر صدیق کو چین تھا صحابی صدیق یعنی سچا سچیں جا سردار رسول اللہ دا صحابی چین تھا جو پتر تو تا منہ کے پے چھڑے لے سمجھے چھڑے لے پر اللہ وحدہ لا شریک کی قسم اگر مجھے آگیا تو نکلے ہوئے منہ کے موقع ملے ہو تو آؤ ہی نہ میرے ہو تو تم مجھے پتہ نہیں ہے بس اللہ نے مجھے رسول جو دشمن سمجھی انہیں تلوار کے ہکڑے وار میں تو زندگی پوری کری ہوئی تھی یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے انہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت تو یہ صحابہ کرام گویا کے حق ادا کیا. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور واقعہ ہے علماء وٹا سویا ہونا حضور کی محبت انہیں رشتو زید بن حارثہ مکہ میں انیا اسلام نہ آئے ان زمانے میں قافلہ سفر کہیں دعویٰ لوٹ مار تھیندی ہوئی چوری چکاری تھیندی ہوئی ایکڑو قافلو ویو تے انہیں حضرت زید بن حارثہ ننڈا بچہ ہوا مارو لوٹے گڑ قافلے کے حضرت زید بن حارثہ پر لوٹا دی گیا انہیں مکے میں ایک بازار لگ دی ہوئی مکے کے 12 پاؤں کچھ میں تو اوچی ہے پر کاٹھیاواڑ میں شنیواری نے رویواری نے الگ الگ بازاروں لگیں تھے جنا کپڑا نے الگ الگ وستو بیچا دیں تھے سستی راجکوٹ میں تو آئی ہائی فائی چیز پر گنی سکو تھا شنیوار کی بازار راجکوٹ میں تو اڈا عرب میں پڑے ایڈی بازاروں وکانی ہوئی لگنی ہوئی ہر چیز ملے اتے غلام پر وکانڈا ہوئے باندھیوں پر وکاندیوں ہیں جو کو چوری کرے نے کھنی آئے ہوئے چور بازار میں جو ہوتے پر سودا تھیندا ہوئے حضرت زید بن حارثہ کے کوک کھنی آئے ہوئے بازار میں وکے شکتے انہیں گنے وارے بیٹا تھی ام المومنین حضرت خدیجہ رسول اللہ کی بیوی صاحبہ تنے آنیا حضور سے نکاح نہ تھے مکہ کی رئیسہ ہیں شہزادی ہیں ای وکاندو بھی نہیں کرو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑے نکاح تھے تو حضرت زید بن حارثہ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت خدیجہ لئی دے یہی زید ہنے آنجی خدمت کہیں دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں حضرت زید ریا اسلام آئیو تو سوچی پہلا کلمہ پڑے وارے میں حضرت زید جو نالو ہے رضی اللہ تعالیٰ جو کو انہی جی گھر واری جا غلام ہوا انہی جو نالو انہی جے پے جو نالو وہ حارثہ انہیں کاکا جو نالو ربی انہیں جب برا جوان پتر 2 بارو وریں جی اوستا بڑا ونیا جی ونیا تو ماں پہ تے کو گزرے ماں پہ کئی جگہ میں تلاش کیوں کئی تو ورے ہڈاوڑا پتھا تھا کیوں پر حضرت زید بن حارثہ جو پتو نہ ملو جنہیں خبر نہ پئی تو کئی ورے سودی شانتی سے وٹھا ہوا جانے تو پتر نہ تو ملے او جن کا سماچار تھیا جا آنجو پتر مکے میں جو کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں انہی وٹھے ہے انہی جو نوکری کرے تو انہی جو غلام ہے بس کر عید جو تندر نکلے انہی لا کرے ماتا نہ ہوئی پر پے آنے کاکا پن جو گام چھڑے نے سیدھا مکے آیا مارو تو پچھوں بلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کیڑا ملن تھا مارو چون جو فلان جگہ انہی جو گھر ہے ہیور جو تو مروہ پہاڑی ہے نا مروہ صفا نے مروہ پہاڑ کے بازو میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو بنگلو ان زمانے میں ان حضور اتے جروندا حضور وٹے ملاقات کیوں ان چون جو آوٹے اساں جو پتر زید آئے کہ ہاں موٹے ہے ان جو والد چون آون جو پیاں نے ہی ان جو کاکا ہے کئی ورے تھیا گم تھے بھی ہوئے چورا جی بھی ہوئے کئی ورے تھی تلاش کئی اپن لدو میں آن جڑے کریم آنے سخی وٹے اساں جو پتر ہے اساں کو خوشی تھی آئیں جکے تو سے پیسہ دے دیوں دولت آئیں تو آج حوالے کرے دیوں کئی ورے سے جو کو اساں جو پتر کی جدائی ہے اساں وٹا برداشت نہ تھی ہمیں یہ اساں جو پتر اساں کے حوالے کرے دیوں آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرایا انہیں کیوں کہ منہ کے پیسے کی کوئی ضرورت نہیں دولت کی کوئی ضرورت نہیں آنجو پتر کے حقل کریا تو انہیں پتر آنجو حلیلہ تیار ہوئے تو آؤ دل سے خوشی سے رجا دیا
آقا صلی اللہ علیہ وسلم بنگلے میں جاتے حضرت زید کے حقل کیا اڑا روندا ہوا. حضرت زید آیا پے نے کاکا سے ملیا رونا بخو جی نے ملیا ہی کیفیت جڏهं ملاقات تھی تڏهं پے چیں کہ پتر تو کے کوٹھے لا آؤنے تو جو کاکا آیا ہے تیارے کرے گا نا اساں بیرو حل. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کو حضرت زید نیریاں تھا تھوڑی کوار حضور جو چہروں نیریاں نے گڑی کن دے پے نے کاکا کن دے ٹائم اٹھیا کرو کیا تھا اعلی حضرت فرمائیے تھا تیرے ٹکڑوں پر پلے غیر کی ٹھوکر پر نہ ڈال تیرے ٹکڑوں پر پلے غیر کی ٹھوکر پر نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے ٹکڑا تیرا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے ٹکڑا تیرا. یا رسول اللہ ان میں کوئی شک نہیں حارثہ مجھے پہ ہے ربی مجھے کاکا ہے پر آقا ای پڑھاؤ جانا تو ہیاتی انہی بیرو ہلے ہونا تو مجھے آزادی کی زندگی ملن تھی پر یا آقا یا رسول اللہ مجھے آقا مجھے سرکار آؤ مجھے زندگی میں آدھی غلامی میں جو کو لطف دیکھو ہے ہزاروں آزادی کہ آؤ آدھی غلامی میں تے مجھے قربان کریاں. حضرت زید بن حارثہ پہ انے کاکا کوٹھے لا آئیو ویانا انے چیوتا یا رسول اللہ آدھو ٹکڑو کھا دو ہے ہنے آدھو دربار چھڑی نے کیڑا نہیں مجھو آقا صلی اللہ علیہ وسلم آقا کیڑا مہربان دیکھو کہ پین کاکا کے مجھ محبت نے قربان کی. حدیث میں آتے تو باں جلے نے ہر میں کعبہ میں کوٹھے گیا کعبۃ اللہ کے سامنے ہر میں کعبہ میں کوٹھے گیا انے اعلان کیوں جو اے بچے والا سنی گنجا زید بن حارثہ اج سودی مجھو غلام ہو اج پٹھیا مجھو غلام نے پر اج پٹھیا مجھو پتر ہے ہنے ان جو نالو زید بن حارثہ میں زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کئی وڑے سودی حضرت زید بن محمد چواندا ہوا تیم پٹھیا اللہ تعالیٰ قرآن کے میں جانا حکم فرمائے ادعوہم لآبائہم ان جو کو اصلی پے ہوئے انہیں جو نہ رکھو پالک پتا جو نہ رکھے گی شریعت میں جانا اجازت میں. بہرحال ایڑا عاشق نے دیوانہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا صحابہ ہوا ایڑا یعنی تمام رشتہ ہکڑے طرف انے رشتہ محمد الرسول اللہ بے طرف. احد دی لڑائی جا آنکہ سماچار ہوں دا خوفناک لڑائی مدینے تھی 4 کلومیٹر جب آجو میں 70 صحابہ شہید تھا انے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جا ڈنڈ مبارک زخمی تھا رخسار متے ہکڑو تلوار جو گا لگو ہکڑو تیر پن لگو یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پن زخمی تھا خون نکلو افواہ پر پھیلا دی ہوئی جر محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید تھی گیا جکڑا صحابی ہوا حضور جا ہم شکل ہوا غالباً مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ حضور جا ہم شکل ہوا سجو چہرے متے خون لگے لو کئی بار لگا ہوا شہید تھی گیا مارو ہے کہ لگو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید تھی گیا. کفر مکہ اعلان کیوں المحمد قد قتلا محمد پورو تھی گیا مدینہ 4 کلومیٹر جو کو سماچار سوئیں دوڑیا حضور جو دیدار کرے لا کرے آقا کے میرے لا کرے آقا جو خیریت کا حالت میرے لا کرے. ایکڑی عورت قبیلہ بنی دینار دی عورت ہے خبر پہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ متے حملو تھی ہوا ہے حضور معذاللہ شہید تھی گیا ہے گھر خالی ڈیڈو اوڈے متے تھے روانی تھی مارو کئی واٹ میں ملیا کوکتے ہیں کہ اے خاتون سنی گن جنگ بدر جنگ احد میں جاتی حلو ہوتا تو تجھے پیجی لاش میرے لئے حلو ہوتا تجھے پیجی لاش میدان احد میں پئی ہے جراک آگیا ودئی تو کوکتے ہیں اے خاتون سنی گن تو جو بنی تو جو شہر آؤ لاش میرے لئے حلو ہوتا
अॻियां वियो त तो जो भाउ शहीद थी वियो आहे। हर एक समाचार ॾिने। ई ख़ातून जंगे मैदान उहद में आ वई। माण्हूअ खे पुछो त मुंहिंजे पीउ जा समाचार न ॾियो, मुंहिंजे भाउ ने शोहर जा समाचार न ॾियो, एतिरो वतायो त मुंहिंजे आका जो हाल करो वञे। माण्हू चवंदे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरियत से। वो भाई वो औरत दौड़ी ने हुजूर की खिदमत में आ वई। हुजूर जो चेहरो ॾिसी ज़ारो कतार रोई न के कुल्लु मुसीबतिन बादका जललन। ऐ मदीना वारा आका सॼी दुनिया लूटा थी वञे पर मुंहिंजा आका आई सलामत आयो त मुंहिंजो मरो सलामत। अहिड़ो इश्क ने अहिड़ी मोहब्बत इन सहाबाई किराम के आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई। हिकिड़ा सहाबी उनजो नालो है हजरत अब्दुल्ला जुल बजादैन। मशहूर वाक़ियो है। यतीम बचपन में पे मरी वियो। काका परवरिश के हैं। माँ है न काका है। माँ वीचारी करो करे ई पण डेर जे आसरे ऊ कमाए ने इन जो पेट भरे, नंढे बच्चे जो पेट भरे। जॾहिं इस्लाम आयो हजरत अब्दुल्ला बुद्धिशाली हुआ। खबर पई जो वॾा वॾा समझदार माण्हू मदीने वञे था, कलमो पढ़ी मुसलमान थियनि था। काका के चेंज मूंखे पण रजा दे, आऊं पण वञा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीदार करियां। काका इन जो कट्टर दुश्मन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अने इस्लाम जो कट्टर दुश्मन। कबीले मुजीना नालो है। उन कबीले जा हुआ हजरत अब्दुल्ला। असल नाम अब्दुल उज़्ज़ा। काका मञियो न। घणे कोशिश कयूं, काका के चयो तूं पण हल, अल्लाह तौफीक दे त कलमो पढ़े, ईमान की दौलत से मालामाल थी। काका त ना आयो पर इनके पण मना के चे तू भले ना चो, आऊं तने वञा तो, मुझो थोड़ी मालिक है तू। चे तो जा कपड़ा जो को पहरेला आहिनि ई पण मुझा उतार। कपड़ा तोलो पन्नो वरी जी अवस्था है, कपड़ा उतार मुझा। अब्दुल उज़्ज़ा जंहिंजो नालो है, काका जा कपड़ा उतारे ॾिनो। रात वक्त है, दरवाजे मथे आवाज दस्तक ॾिनो। मां खे चवंद मां तो जो ॾेढो ॾे मूंखे। उन ज़माने जी बाइयूं ॾेढा ने ओढ़ना आहिनि से जाड़े कपड़े जा पहिरींदियूं आहिनि। मां तो जो ॾेढो ॾे। मां ओढ़णो ॿारी में थी पुत्र खे ॾिनो। उन ॾेढे जा ॿुटो कर कयूं, हिकिड़े जी लुंगी अने हिकिड़े जो मथे खमीस बनाए। अने रात जो टाइम अब्दुल उज़्ज़ा वतन में जाती रवाना थी गया। कई ॾींहं जी मसाफ़त के बाद अल्लाह जी कसम सहाबा के इस्लाम केड़ो मुश्किल से मिली हुआ। पाण खे त साओ सस्तो सौदो है। पंहिंजो पे मुसलमान, ॾाढा मुसलमान, कलमू पढ़ी न मुसलमान थी वियो, साओ सस्तो। उन्हीं के नेरोज भला इस्लाम ला करे केतिरा दुख ॾिठो आहे। अने क़यामत जो ॾींहुं मालामाल हूंदा, फ़ाइदे न हूंदा। कई रात ॾींहुं मुसाफ़िरी करे करे ने मदीने आया। मदीने पुॻा त अधु रात जो टाइम है। अधु रात जो टाइम हुजूर जो घर अने मस्जिद नबवी साओ आड़ो आ बाजू में। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार जो मस्जिद में विया तो ॾिठो हिकिड़ो मुसाफ़िर वेठो आहे। हिकिड़ी चादर उढेली है ने हिकिड़ी चादर लुंगी पहिरेली। पुछो करो नालो है। कुरेला आवे कि आका आंजी याद सताए ते आजो कलमो पढ़ी ने ईमान गिने लायो। हुजूर कलमो पढ़ाए मुसलमान बनाए। नालो करो चे अब्दुल उज़्ज़ा। चे अज पुछिया तो जो नालो अब्दुल उज़्ज़ा ने अब्दुल्ला है, अल्लाह जो बंदो। अने तो जो लक़ब जुल बजादैन वो चादरे वारो। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेड़ा दुख सजी गाल के काका हेड़ी रीते मुके घर में जाती कढी छने। असी यतीम हुआसी हेड़ी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनसे एड़ी मोहब्बत करींदा हुआ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू हुरैरा एंड पार्टी के साथ इनके साथ कर देना। इन सहाबी की कुरान की तिलावत करिए जोर जोर से मस्जिद में अल्लाह की किताब के पढ़े। एक वक्त हजरत उमर थोड़ा जलाली हुआ, मस्जिद में आया तो बैठो जी परदेसी आवाज से कुरान पढ़ी गया। हजरत उमर खारा था। उनके जे हरेरे पढ़ दे, जोर से न पढ़ दे, माण्हू के डिस्टर्ब थिए तो उनके दुख थियो। कुरान ला करे, रसूल ला करे, इस्लाम ने ईमान ला करे हेड़ो सफर को हिते आयो। गरीबुल वतनी में मुंह ते किए ना है।
અને કુરાન પઢે જે મૂકે મના કરીએ તો આવાજ से रुना उठ। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम विया पुछूं ॻाल्हि कयूं जो उमर मूं ते नाराज़ थी। अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर खे चवनि जो ख़बरदार अॼु पुठियां मुंहिंजे अब्दुल्ला खे कीअं नथो ॾे। अहिड़ो लाड अने प्यार हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन जो रखियऊं। उन ज़माने में हिकिड़ी लड़ाई जो मार्को आयो, जंग तबूक। अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लड़ाई लाइ हिकिड़ो ज़बरदस्त मुल्क शाम में ईसाईअ से लड़ाई है, पहली लड़ाई। अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 30,000 साहबा खणी हिजरी सन 9 में मक्के मदीने पासी रवाना थी। हुजूर के चइले आका आऊं पण हला, तमाम साहबा आई वञी रहियो त आऊं हिते रोके न करो करी आऊं पण हला तो। चे हा बेशक हल तू। चे या रसूल अल्लाह हिकिड़ी दुआ करेंदा मूला। चे कहिड़ी दुआ? चे दुआ करो कि हिन लड़ाई में अल्लाह ताला मूंखे शहादत तो दर्जो दे, आजे कदमे में आजे निगाह के सामने अल्लाह की रज़ा ला करे मूंखे जान ॾेई ॾियां। अहिड़ी दुआ करे ॾियो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इनके चयो ये सामने जेको झाड़ है न बावर जो इनजी छाल खणी अच, खल खणी आयो। हुजूर पट्टो बाधियो, हथ बाधियो अने चयो करो ऐं अल्लाह हिन मुंहिंजे महबूब सहाबी जे खून के काफिरे मथे हराम करियां तो। हिन के कोई काफिर कत्ल न करे सके, शहीद न करे सके। आका चे आऊं तो जान ॾिन लायो या आऊं तो एतरी दुआ मंगाई ना, आई तो ही दुआ क्यों? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायो ऐ मुंहिंजा साहबी अल्लाह जी रज़ा ला करे न तू रवानो थिए, गमे न हाल में तो जी मौत अचींदी, अल्लाह तबारक व तआला तो के शहादत तो मर्तबा ने दर्जो अता फरमाई। हकीकत करो खबर हिकिड़ो साहबी हुजूर के चवंदो आका मूला दुआ करो तो आऊं शहादत की मौत नसीब थी। हदीस पाक में हुजूर निगाह उची करे ने लोहे महफूज से नेरो तो उनकी मौत बिस्तर मथे लिखेली, मैदान में न। और हुजूर की शान ये वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं कोई मांगने वाला तेरा। बस मुस्तफा वटा सवाल करे अने सरकार नाचे एवं तो बधे न मंगी गयो आका शहादत अने हुजूर ॾिठो जो विछाण मथे मौत है। हदीस पाक में अचे तो हुजूर हिकिड़ो इलाज बतायो, हर रोज रात जो सुम्हे थी पहला वुजू करे गंजे, वुजू जी हालत में सुम जे जॾहिं पर मौत अचींदी अल्लाह ताला तोखे शहादत जो मौत अता फरमाए, शहादत जो सवाब अता फरमाए। तो ऊ पण चवनि या रसूल अल्लाह आई त मूला ही दुआ कयां मुंहिंजो खून उम्मते हराम। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों हिन सफर में पण तोखे मौत अचे तो अल्लाह ताला तोखे शहीद जो दर्जो अता फरमाए। लश्कर वियो, रस्ते में हजरत अब्दुल्ला बीमार थी वियो, बड़ो आयो, जबरदस्त बड़ो आयो अने रात जो वक्त हजरत अब्दुल्ला इंतकाल करेगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कुरो मंजर हूंदो। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद चवंदा जो अल्लाह जी कसम मुझे अखियों ॾिठो जो अल्लाह जो रसूल हजरत अबू बकर ने उमर के चयो ते इनकी लाश खणो। ॿिया सहाबा न सहाबा जा सरदार हिन नौजवान जी मैयत के खयो अने कब्र में उतारेला रसूलुल्लाह उतरिया। ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन नौजवान की कब्र में उतरिया अने पंहिंजे हथे से उन नौजवान के कब्र के मेजारा उतारियो अने हाथों पाड़े रखा मौला आऊं तो जे हिन बंदे थी राजी या तू पर थी राजी थी गई। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद चंदा अल्लाह की कसम आऊं ॾिठो थे हजरत बिलाल दियो बारे ने उबाई, हजरत अबू बकर अने उमर इनकी लाश खणी ने रसूलुल्लाह के दे गया है अने अल्लाह जो रसूल लाश पंहिंजे हथे उतारो कब्र के मेजारा है। अल्लाह की कसम आऊं तमन्ना क्यों से साहबी चंदा अब्दुल्ला बिन मसूद तमन्ना क्यों से इनके ठिकाने आऊं हाथ कर मुंहिंजो बेड़ो पार थी। यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत करे वारे के एड़ो इनाम दिया। बस हुजूर से मोहब्बत करो कोई नेरे आका जो इनाम करे हुए। शाह अब्दुल लतीफ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह मांडवी में मखदूम साहब जो मज़ार है, मखदूम मोहम्मद इब्राहिम, इन्हीं के वालिद जो नालो है अब्दुल लतीफ।
दादा जो नालो है मियाँ मोहम्मद हाशिम मुहद्दिस सिंध रहमतुल्लाह अलैह, मोहम्मद हाशिम नगर ठठरी रहमतुल्लाह अलैह, आशिक रसूल। हजरत शाह बिटाई साहब 400 वरह पहला लगभग हम असर रहे हिकिड़े टाइम में मुहद्दिस सिंध शाह मोहम्मद हाशिम नगर ठठरी रहमतुल्लाह अलैह शाह भिटाई की वसीयत क्यों मुझे इंतकाल थिए तो मुझे नमाज जनाजा आई पढ़ाई गया शाह भिटाई साहब आले रसूल हुजूर जी औलाद अल्लाह वारा वली विलायत का ताजदार जो मुझे नमाज जनाजा आई पढ़ाई गया जो ठीक है अल्लाह चाहे मुझे हयाती में आजी मौत वाक़ई थी दी तन आजी नमाज जनाजा आऊं पढ़ाएंगे सो मोहब्बत करे वारे के रसूलुल्लाह इनाम करो दिए का आए है हिकिड़ी तकरीर में चयो न ओकाड़वी साहब जुमे जी तकरीर में हाणे याद आहे जुमे जी तकरीर में चयो मौलाना ओकाड़वी साहब आखिरी टाइम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया मौत तो टाइम चो न सरकार तशरीफ ॾिनी आया विछां ते सुताई सकड़ा तो आलम उबा थी विया अने हाथों ऊंचा करे नि चो आका आजो करम है जो मौत जे टाइम ते आई आजे गरीब उम्मती जो हाल पुछेला पिंड आया जने मुहद्दिस सिंध मोहम्मद हाशिम नगर ठठरी रहमतुल्लाह अलैह पर्दो फरमाए विया जनाजो तैयार है हजारों माण्हुनि जी भीड़ है नगर ठठा जे मिजारा नगर ठठा जो कब्रिस्तान माई मकली जो कब्रिस्तान दुनिया में चौथे नंबर जो मर्तबे के एतबार से कब्रिस्तान है सुनी लो पहले नंबर जो कब्रिस्तान दुनिया में बैतुल मुक़द्दस जैमें हजारों अंबिया दफन हजारों पैगंबर इब्राहिम खलीलुल्लाह होते दफन है वड़ा वड़ा पैगंबर हजरत याकूब हजरत सुलेमान हजरत इसहाक वड़ा वड़ा पैगंबर पहले नंबर जो कब्रिस्तान बे नंबर जो कब्रिस्तान जन्नतुल बकी लगभग 2000 सहाबा होते दफन है मदीना पाक में त्रे नंबर जो कब्रिस्तान जन्नतुल मुअल्ला हजारों सहाबा रसूलुल्लाह दा होते दफन है मक्के पाक में जन्नतुल मुअल्ला में उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो मजार पर होते हैं अने चौथे नंबर जो कब्रिस्तान माई मकली जो नगर ठठा में उलमा वटा सोयो या बुजुर्गान दीन वटा लगभग 1 लाख ता खाली ओलिया दा मजार हिकिड़ो लख ता वली है ॿिया कब्रिस्तान अने नेरो तई ता हद निगाह कब्रूं ही माण्हू अल्लाह वारा वसीयत करींदा हुआ मरी वञा त मूंखे हेॾा दफ़न करींदा उॾा नमाज जनाजा पढ़नि इंतज़ार है जो शाह साहब अचे भिटाई साहब ना आया ॿिया को नमाज पढ़ाए ॾियनि जॾहिं नमाज पूरी थी हुई माण्हू भेगा थिया माण्हू ॾिठो भिटाई साहब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के को पुछे वारो पुछन सरकार आके वसीयत करे विया हुआ अने आए नमाज जनाजा ला ना आया भिटाई साहब चो अरे नमाज जनाजा क्यों पढ़ाया पहली सब में हजरत मोहम्मद हाशिम नगर ठठरी के जनाजे के सामने मुझे नजरें देखो रसूलुल्लाह पर अरे आका बाबा ने आए नमाज पढ़ाया ही आशिक़ें जो हाल है बस उन हस्ती से मोहब्बत करो मोहब्बत तो हक अदा करो कोई बदलो कितरो मिले तो आई नेरी जा दुनिया ने आखिरत अल्लाह तबारक व तआला कामयाब बनाए छड़ींदो अजो टाइम पूरो थियो अल्लाह तबारक व तआला मुके आंके मिने मुसलमाने के आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी सच्ची अने पक्की मोहब्बत अता फरमाए अने अल्लाह तबारक व तआला हुजूर जी सुन्नत हुजूर जी इत्तिबा अने हुजूर जी इताअत से पाके माला माल फरमाए अजी जो न्याज है ई साथी हाजी सुलेमान की तरफ से इन्हीं जा वालिद हाजी बचल वालिदा हाजियाने आयशा भाई अने इन्हीं जा पीरो मुर्शिद मुफ्ती हक़ सैयद हाजी अहमद साहब बाबा रहमतुल्लाह अलैहि जी साले सवाबला तकसीम थी है अल्लाह ताला इन्हीं के जज़ाए खैर अता फरमाए व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सलातो सलाम तुम पे हरदम करोड़ों दरूद सलाम हो दीगारे करम हम पे सुल्तान दी हो दीगारे करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हरदम करोड़ों दरूद सलाम
ہونے کو مل جائے دو گز زمین، دفنا ہونے کو مل جائے دو گز زمین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، تاجدار حرم اے شہنشاہی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، مسنا جاؤ قیامت میں مولا کہیں، مسنا جاؤ قیامت میں مولا کہیں، اے شافی اے امم لاج رکھنا تمہیں، اے شافی اے امم لاج رکھنا تمہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، تاجدار حرم اے شہنشاہی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على الإسلام، اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا على تلاوة القرآن. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.